बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तेरे भाई, उम्मीद करता हूँ सब देख रहे होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। तो मेरे प्यारे भाई, आज एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। काफ़ी सारे जो मेरे सब्सक्राइबर और व्यूवर हैं ना, वो मुझे कमेंट कर रहे थे खलील भी आप बीतल बकरियाँ भी दिखाते हैं, राजनपुरी भी दिखाते हैं, आप कोई मक्खी चुनी प्रेगनेंट बकरियों की लाट दिखाएं। आज ये इस टाइम कुल टोटल मेरे प्यारे भाई 30 बकरियों की लाट है और 31 नंबर पे आपको बकरा देने वाला हूँ। और ये किस ब्रीडर से क्रॉस कराई है वो मैंने आपको ब्रीडर भी दिखाना है, और ये कितने मंथ की गब्बन है और दांतों में क्या है। मेरी आप दोस्तों से रिक्वेस्ट एक ही है, ये मेरी वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। मुकम्मल देखेंगे, इनका मैंने आपको रेट भी बता देना है और पूरी मालूमात होगी इस वीडियो के अंदर, अगर आप वीडियो ये मेरी पूरी देखेंगे। आप मेरे प्यारे भाई वीडियो देखते हैं अधूरी ना, उसमें आप मालूमात लेते हैं और ना ही आप दूसरों को कोई सीखने को मिलेगा। अगर ये बकरियां आप करना चाहते हैं, कार्गो पे मंगवाना चाहते हैं पाकिस्तान में जिस शहर में कहेंगे ना, मेरी कार्गो सर्विस बाएतमाद अवेलेबल है। या अगर आप नहीं आना चाहते हैं फार्म के ऊपर, ये तो सैंपल के तौर पे 30 बकरियां दिखा रहा हूँ। इधर मेरे पास आपको बच्चों वाली बकरियां भी मिलेगी, गब्बन बकरियां भी मिलेंगी और 24 कुर्बानी वाले बकरे। इधर मेरे पास सैकड़ों की तादाद में 24 घंटे माल अवेलेबल रहता है। आप अल्लाह के हुक्म से मेरे फार्म के ऊपर विज़िट करेंगे ना, एक तो 2 खासियत होगी मेरी, एक आपको चीज़ें अच्छी दूंगा और दूसरा अल्लाह के हुक्म से मेरे प्यारे भी आपको रेट सस्ता दूंगा। आए आपको पहले ये फ्रंट कैमरे से आपको बकरियां थोड़ी चेक करवा देता हूँ, उसके बाद मैंने बाइक कैमरा से दिखानी है। जब रेट सुनेंगे ना, आप पाकिस्तान के मेरे प्यारे भी किसी भी कोने पे चले जाए ना, अगर इस तरह का कोई भी गोट फार्म वाला आपको प्राइस देगा, सारी की सारी बकरियां मैंने फ्री देनी है। आए दिन मैं आप दोस्तों को एक नई नई लाट दिखाता हूँ और सस्ता रेट देता हूँ, क्योंकि मेरे प्यारे भी मेरा माल जल्दी सेल हो जाता है, क्योंकि ख़रीदारी करने वाले भी ज़्यादा होते हैं। जिस भाई ने लेनी हो, ये पूरे पाकिस्तान में कामयाब तरीन है। जल्दी से रब्ता कर लेंगे, आज निकल आएँ कल निकल आएँ, आप आने से पहले रब्ता करें तो ये लाटा आप अपने नाम भी कराते हैं और आप कार्गो पे करवा सकते हैं। पहले आपको बाई कैमरा दिखाता हूँ, वीडियो पसंद है तो एक लाइक कर देना है और दूसरा कमेंट में ये लाजमी लिख दे जहाँ पे मेरी वीडियो कौन से शहर से देख रहे हैं। और तीसरे नंबर पे वीडियो अच्छी लगे तो हम भी आप दोस्तों के लिए मेहनत से वीडियो बनाते हैं, शौक करवाते हैं अपने दोस्तों के साथ। ये वीडियो को व्हाट्सएप फेसबुक पे दिल खोल कर लाइक कमेंट शेयर करना है। और ये है माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई बाई कैमरे की वीडियो, और ये है कुल टोटल जो है ना माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई 30 बकरियाँ और 31 नंबर पे जो वो बकरा घूम रहा है ना, वो बकरा भी मैंने आपको चेक करवाना है। और सारी माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई नौजवान और यंग बकरियां हैं, 2 दांत भी हैं, 4 दांत भी हैं और इक्का दुक्का बकरियां जो ना मेरे प्यारे भाई 6 दांत हैं। बाकी माशाल्लाह आप इनके कलर चेक कर लें, इसमें कोई आज ब्लैक मक्खी चीनी है, सारी लाल और वाइट मक्खी चीनी जिसे खट्टा कलर कहते हैं। अच्छा, मैं आपको पहले भी कहा था, आप लूडन मंडी होगी, हासिलपुर मंडी होगी, दूसरे जितने भी पाकिस्तान में गोट फार्मर हैं, आप ये बकरियों की मेरे प्यारे भी माशाल्लाह क्वालिटी चेक कर लें। ऐसी क्वालिटी और ऐसा रेट आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि मंडियों में आपको माल नुक्स वाला मिलता है, ऐब वाला मिलता है, 2-2, 3-3, 4-4 बकरियां मिलती हैं सिर्फ। अगर आप मेरे फार्म पे ना चाहते हैं, इधर आपको लाटें मिलेंगी, 30 की लाट लेनी है, 40 की लाट लेनी है, 50 की लाट लेनी है, वो भी आपको अल्हम्दुलिल्लाह से बासानी मिलेंगी। और इधर मेरे फार्म पे कोई जानवर बीमार होगा, कोई नुक्स वाला होगा, कोई ऐब वाला होगा, आप मेरे फार्म पे भी आके चेक करें, उस चीज़ के मैं आपको डबल पैसे दूंगा। सारी आपके सामने भी चला पिला के दिखा रहे हैं, सारी सेहतमंद है। गब्बन तो मैंने 2 महीने वाली भी हैं, 3 महीने वाली भी हैं और तैयार भी हैं। दांतों में माशाल्लाह सारी यंग है, मतलब पहले और दूसरे सुए में। और जब मैंने आपको इनका रेट देना है ना, अगर आप दोस्तों ये पूरी की पूरी लाट लेना चाहते हैं, मैंने उस हिसाब से आपको लाट देनी है, बकरा भी आपको उसी प्राइस में देना जिस हिसाब से आपको बकरियां देनी है। 1.5 लाख रुपए वाला बकरा वो आपके सामने खड़ा हुआ है। देखें मक्खी इतनी बकरी की असल पहचान, बड़ी बकरी है ना, सींग इतने छोटे हैं, ये चप्पे इनके सींग होते हैं, ये नस्ल से पहचान की जाती है। मैं आपको पहले इनका रेट बताता हूँ। अगर आप दोस्त अगर नया फार्म बनाया हुआ है या अगर आप दोस्त फार्मिंग करना चाहते हैं ना मेरे प्यारे भाई, ये चेक करें, थोड़ा सा मैं आपको इसका फेस दिखाता हूँ। आप कहीं से भी बकरी लेना, आपने ये फेस चेक करना है बकरी का, और दांतों में 2 दांत इस तरह, ये पहले 12 की प्रेग्नेंट बकरियां हैं और इनका जिंदा लाइव वेट कितना है और ये पूरी मालूमात देते हैं। ये उन दोस्तों के लिए मैंने आज ये वाला बकरा आपके सामने घूम रहा है। अगर आप दोस्तों का सर्दी का इलाका है
یا مثلاً آپ دوستوں کا گرمی کا علاقہ ہے یا چرائی کا سسٹم ہے یا پہاڑی علاقہ ہے، یہ ماشاءاللہ میرے طرف بھی مکھی چینی بکریاں پورے پاکستان میں سروائیو بھی کرتی ہیں اور 2 سے 3 لیٹر دودھ بھی دیتی ہیں اور 2 3 4 بچے بھی دیتی ہیں۔ اچھی نسل کی بکریاں لینا چاہتے ہیں کوالٹی والی، آپ نے میرے پیر بھی پیسے صرف ایک بار لگانے، بار بار لگانے کا موقع نہیں ملے گا۔ اگر آپ کا نیا فارم ہے، آپ 150 بکری لینے سے بہتر ہے۔ آج یہ میں نے تقریباً 60 بکریوں کی لاٹ میں سے میں نے صرف 30 بکریاں نکالی ہیں جو مجھے کنفرم پریگننٹ بھی لگی ہیں اور ساری ماشاءاللہ کوالٹی میں 1 نمبر ہیں۔ اگر اچھی چیز فارم پہ رکھیں گے نا تو دوست یار وغیرہ بھی دیکھنے آتے نا، وہ بھی آپ کے فارم پہ تعریف کریں گے کہ آپ نے اچھی نسل کے جانور رکھے ہوئے ہیں۔ اور اگر آپ 30 بکریاں لیتے نا، 2 3 بچے بھی دینا شروع کر دیتے نا، کم سے کم بھی 2-3 ماہ کے بعد اللہ کے حکم سے ان کا 60 بچہ ہوگا۔ اگر 2 بچے بھی دیں، اگر 3 بھی دیں گے نا تو پھر مزید ان کا ریٹ زیادہ ہو جائے گا۔ باقی ماشاءاللہ سے ان کے حسن آپ چیک کر لیں۔ آج شہزادی بکریاں آپ کو دکھا رہا ہوں جو میلہ جیتنے والی ہوتی ہیں۔ میں آپ کو بھی ریٹ جلدی سے بتا دیتا ہوں کیونکہ ویڈیو پہلے بھی زیادہ بن گئے، ایک دفعہ چلا دیں بھائی، یہ چیک کر لیں ماشاءاللہ سے۔ اجڑ مال کا ریوڑ نیو فارمر کے لیے ایک بہترین لاٹ آج آپ دوستوں کو میں بنا کے دے رہا ہوں۔ یہ پوری کی پوری اگر آپ دوست لاٹ لینا چاہتے ہیں، فائنل قیمت آپ کو یہ پوری لاٹ دیں گے 12,40,000 روپے کی، 40,000 کے حساب سے پوری کی پوری لاٹ دیں گے۔ جو بکرا ہے نا 1.5 لاکھ روپے والا وہ بھی آپ کو 40,000 میں دے رہا ہوں۔ اگر الگ الگ چن کے لینا چاہتے ہیں، کوئی اس میں میرے پیارے بھائی 50,000 روپے والی بکری بھی ہے، 60,000 روپے والی بکری بھی ہے، کوئی 70 والی بھی ہے۔ جب آپ لاٹ میں جتنا جانور زیادہ خریداری کریں گے، ایک تو آپ کو جانور سستا ملے گا اور دوسرا اس میں میرے پیارے بھائی آپ کا فائدہ ہے کیونکہ لاٹ میں اچھا جانور آپ کو مل جاتا ہے۔ اور اگر آپ ان کا ایک بچہ بھی دینا، مکھی جینا بکرا 5 سے 6 من کا ایک بکرا بھی کم سے کم اس طرح کا 25 سے لے کر 30,000 روپے کا آرام سے آپ سیل کرتے ہوں۔ آپ جاتے ہیں باہر پردیس ملک جاتے ہیں، 10 لاکھ لگاتے ہیں، 15 لاکھ لگاتے ہیں، 20 لاکھ لگاتے ہیں۔ میں تو میرے پیارے بھی ہر ویڈیو میں آپ دوستوں کو ایک ہی بات کرتا ہوں کہ میرے پیارے بھی باہر پردیس ملک رلنے سے بہتر ہے اپنا کاروبار کریں، فارم بنائیں، گھر بیٹھے لاکھ کمائیں۔ آپ کو تھوڑا سا فائدہ بتاتا ہوں، آپ حاصل پور میں لوڈن منڈی میں ریٹ چیک کریں، تیار بکری اس طرح کی کم سے کم آپ کو 1,00,000 سے اوپر دیں گے۔ لیکن اگر آپ 1-2 ماہ خدمت کرتے ہیں نا، یہ اگر میں آپ کو 40 کی دے رہا ہوں، آپ اس میں 5,000 روپے خرچہ لگا لیں، یہ پڑتی ہے آپ کو 45,000 روپے کی۔ ٹھیک ہے، تھوڑا فائدہ بھی میرے پیارے بھی آپ ان کا جانا 45 کی پڑتی ہے۔ اگر آپ 80 کی 90 کی لاکھ بیچیں گے نا، اللہ کے حکم سے 2-3 منتھ کے بعد آپ ان میں 10 سے 12 لاکھ روپے گھر بیٹھے کما دیتے ہیں۔ ویسے بھی آپ کو ہوتا ہے بھیڑ بکری پالنا ہمارے نبیوں میں پالی ہوئے، آپ بھی میرے پیارے بھی گھر میں بکریاں پالیں، رزق کے دروازے آپ کے کھل جائیں گے اور آپ کا فائدہ ہوگا۔ اگر آپ نہیں لے سکتے، آپ اپنے کسی رشتہ دار کو بکریاں لے کے دے دیں، وہ بکریاں پالے گا، اس کو روزی روٹی ملے گی، تو اس میں میرے پیارے بھائی آپ کو ثواب ملے گا۔ جتنا ہو سکے میرے پیارے بھی غریب کو لے کے دیں، وہ پالے گا، آپ کا بھی فائدہ ہوتا رہے گا اور ان کا بھی فائدہ ہوتا رہے گا۔ اور میں ویڈیو کا اینڈ کر رہا ہوں میرے پیارے بھائی، اوکے، اللہ حافظ۔ آپ دوست بکریاں لیں یا نہ لیں وہ آپ کی مرضی ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ ہی ہمارے ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ دل کھول کر میرے پیارے بھائی لائک کامنٹ شیئر کرنے ہیں۔ آپ کے شیئر سے کیا ہوگا، کسی دوست کا شوق پڑ دیں۔ اپنے بھائی کو دیجیے اجازت، اوکے، اللہ حافظ۔